बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ उन तमाम व्यूअर्स का जिन्होंने मुझे बहुत अच्छा फ़ीडबैक दिया। मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत शुक्रिया आप सबका। आज की वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो से रिलेटेड बहुत सारे लोग हैं। आज की वीडियो का एक बहुत ही स्पेशल मैसेज है उन लोगों के लिए जिनका ससुराल में गुजारा करना बहुत मुश्किल हो जाता है, और बहुत से ऐसे लोग हैं इस दुनिया में जो इस वीडियो से रिलेटेड हैं। हम सब रिलेटेड हैं इस चीज़ से, क्योंकि हम लोग जो सोचते हैं वैसा होता नहीं है, तो हम काफ़ी हद तक हर्ट हो जाते हैं। मैं आज सबसे पहले ये बोलना चाहूँगी कि ससुराल और मायके में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। मेरे वालिद साहब की एक मिसाल थी कि अगर मायके में माँ बाप अगर चप्पल से भी मारते हैं ना तो दुख नहीं होता, दर्द नहीं होता, तकलीफ़ नहीं होती। अगर वो कोई बातें सुना देते हैं तो फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर ससुराल में कोई गुलाब से भी मारे ना तो चोट लगती है, बंदे को तकलीफ़ होती है, उनकी बातों से, उनके तानों से बंदे को बुरा लगता है। और मेरा यहाँ मारने से मुराद कोई थप्पड़ मारना या किसी को नुकसान देना नहीं है। यहाँ मारने से मुराद तंज़िया बातें करना, मजाक मजाक में ऐसा तंज़ कर जाना जो इंसान का दिल बिल्कुल चीर के रख दे। तो इस बात से आप लोग भी एग्री होंगे कि अगर हम शादी से पहले अगर हमारे मायके वाले, हमारे बहन भाई, हमारी भाभियाँ, हमारे माँ बाप अगर कोई कुछ बोल भी देते हैं तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता इतना ख़ास। हम या तो मजाक में ले लेते हैं या बिल्कुल इग्नोर कर लेते हैं और परवाह नहीं करते। लेकिन अगर ससुराल में अगर कोई प्यार से आपके कपड़ों पे भी कोई बात कर लेता है कि ये कैसे कपड़े हैं, अगर कोई प्यार से भी बात कर लेता है कि आज जो है तो तुमने ज़्यादा टाइम कहाँ गुजारा, या कोई भी कुछ भी रिलेटेड बात हो जाती है तो बहुत बुरा लग जाता है सबको। बस एक यही चीज़ होती है जिसकी वजह से हम सब लड़कियां बहुत टेंस हो जाती हैं, परेशान हो जाती हैं। तो इससे निकलने का हल सोचना चाहिए, ना कि इसी बात पे पूरी ज़िंदगी गुजार दें। मैं दूसरी बात ये करूँगी कि आप लोग शादी से पहले इतनी उम्मीदें नहीं लगाते हैं घर वालों से, तो वहाँ आप सुकून की ज़िंदगी जी सकते हैं। अगर आप वहाँ पे जल्दी भी उठें तो आपको फ़र्क नहीं पड़ता कि आप लोग क्यों जल्दी उठ गए। लेकिन अगर ससुराल में आपको सुबह जल्दी उठाना पड़े तो इस बात पे आप लोग को बहुत इश्यू होता है कि आज हम बहुत जल्दी उठ गए, हम घर में ऐसे नहीं थे, आज हमें ये खाने को मिल रहा है, हम लोग घर में ऐसे खाना हमें नहीं मिलता था, हमारे घर में नखरे उठाए जाते थे, यहाँ नखरे नहीं उठाए जाते। तो मैं आपको सिर्फ यही बात करूँगी कि ससुराल कभी मायका नहीं बन सकता। अगर मायका ससुराल बन जाए ना, मतलब ससुराल वालों की तरह बातें सुनाए, कुछ भी बोले तो आपको बुरा नहीं लगेगा, लेकिन ससुराल कभी भी मायका नहीं बनता। ये प्लीज़ अपने दिमाग में ये बात डाल दें। ये इस बात को कभी भी बदलने की कोशिश ना करें कि आप लोग कहेंगे कि हम लोग ससुराल को बदल सकते हैं। आप कभी नहीं बदल सकते, और हर इंसान को अपनी ज़िंदगी जीने का हक़ है। तो प्लीज़ किसी के लिए ख़ुद को ना बदलें और किसी को अपने लिए बदलने का ना कहें। ये एक ऐसा लॉजिक है ना जो कि इम्पॉसिबल है, जिसका कोई हल नहीं है। तो प्लीज़ ये बात आप लोग दिमाग से निकाल दें कि आप लोग किसी को बदल सकते हैं अपने लिए, या आप किसी के लिए बदल जाएंगे। हाँ, ये ज़रूर होता है कि औरतों में ये खसूसियत ज़रूर होती है कि वो, उनमें एक ऐसी चीज़ होती है कि वो रंग के साथ रंग जाती हैं, वो माहौल के साथ बदल जाती हैं। लेकिन मर्दों में ये चीज़ नहीं होती। अगर आपकी शादी एक अच्छे इंसान से हो रही है तो वक्त के साथ साथ आपको समझना शुरू कर देगा, लेकिन कुदरती आप उसी के रंग में रंग जाएंगे, लेकिन वो आपके लिए अपने आप को कभी नहीं बदलेगा। ये बात तो हकीकत है। तो मैं आपसे यही बात करूँगी, प्लीज़ आप ससुराल वालों के लिए ख़ुद को ना बदलें। आप अपने जो आपकी ज़िम्मेदारियाँ हैं वो आप लोग बखूबी निभाएं। उस पर बिल्कुल भी ख़फन होने की कोई ज़रूरत नहीं है कि मुझे ये सब कुछ करना पड़ रहा है। खुश दिली से करें, सवाब की नीयत से करें, और किसी से रिवार्ड ना मांगें। किसी से ये ना कहें कि मुझे इसका बदला चाहिए। जिस ज़ात के लिए आप कर रहे हैं आप उसी से बदला मांगे। अगर वाकई में आप अपनी सास के लिए, अपने ससुर के लिए काम कर रही हैं तो जाकर उनसे बदला मांगे, जो कि आपको कभी देने वाले नहीं हैं। अगर आप अल्लाह की ज़ात के लिए सब कुछ कर रहे हैं तो फिर आपको अल्लाह के लिए छोड़ देना चाहिए। फिर वो अल्लाह की मर्ज़ी कि वो आपको क़यामत वाले दिन बदला देता है या इस दुनिया में अजर मिलता है। तो अपनी ज़िंदगी में ना एक नियत कर लिया करें किसी चीज़ की।
آپ جب صبح ہوتی ہے آپ کی، تو آپ اس چیز کی نیت کر لیا کریں کہ آج میں نے کس نیت سے کام کرنا ہے، میں نے کس کے لیے کام کرنا ہے. پھر پورا دن آپ نے اس کے لیے کام کریں، پھر اسی سے مانگیں، پھر کسی سے گلہ نہیں کرنا. اگر آپ صبح اٹھ کے یہ نیت کرتے ہیں کہ آج میں نے اللہ کی خاطر قربانی دینی ہے، آج میں نے اللہ کی خاطر کسی کو خوش کر دینا ہے، آج میں نے اللہ کی خاطر کسی سے اچھے بول دینے ہیں، آج میں نے اللہ کی خاطر کسی کی ہیلپ کر دینی ہے، تو پھر پورا دن آپ جب تھک بھی جائیں گے نا، تو آپ کی روح نہیں تھکے گی، آپ کا دماغ نہیں تھکے گا، آپ کو سکون ملے گا کہ آپ اللہ کی خاطر کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ کی صبح اس ٹینشن سے ہوتی ہے نا کہ آج مجھے اٹھ کے سارے گھر کا کام کرنا ہے، برتن دھونے ہیں، کپڑے دھونے ہیں، پھر لوگوں کی باتیں سننی ہے، سسرال والے تو خوش نہیں ہوں گے مجھ سے، پھر میں تھک جاؤں گی، مجھے اس نیند کا موقع نہیں ملے گا، پھر بچے پریشان کریں گے، یہ بہت سی باتیں ہوتی ہیں. تو اگر آپ یہی سوچ کے کریں گے تو آپ کا جو دن ہوگا نا وہ بہت اسٹریسفل ہو جائے گا. تو صبح اٹھتے ہی اپنی نیت کر لیا کریں اور اللہ سے مدد مانگ لیا کریں کہ اللہ میں آج آپ کی خاطر جو کام کروں گی، آپ کی خاطر کروں گی، مجھے آپ سے بدلہ چاہیے، اور آپ ہی بہترین بدلہ دینے والی ذات ہیں. پھر آپ ضرور مجھے بتائیے کامنٹ میں کہ آپ کا وہ دن کیسا گزرا، جو آپ کے پچھلے دن گزرتے تھے اس سے کتنا امپروو ہوا آپ کے دنوں میں، آپ کی زندگی میں. میں لاسٹ میں صرف اتنی سی بات کروں گی کہ امید لگانا چھوڑ دیں. آپ جس انسان سے امید لگائیں گے وہ انسان آپ کو اتنا ہی پریشان کرے گا. آپ اپنے اللہ سے امید لگائیں، آپ کسی کی پرواہ مت کریں. آپ لوگ اتنا تو جانتے ہیں کہ ہر انسان اپنی زندگی کا، اپنے اعمال کا خود جواب دہ ہے. اللہ ہم سے یہ نہیں پوچھے گا کہ سسرال والوں میں کسی نے آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، بلکہ اللہ ہم سے یہ سوال کرے گا کہ آپ نے کیا سلوک کیا تھا. قبر میں بھی ہم سے ہمارے بارے میں سوال ہوتا ہے، آخرت میں بھی ہم سے ہمارے بارے میں سوال ہوگا، کسی دوسرے بندے کا نہیں. تو پلیز اپنا اخلاق درست کریں، اپنے آپ کو پرفیکٹ کر دیں اللہ کی نظر میں، اللہ کی خاطر، کہ اللہ سے جب آپ لوگ ملیں تو ان کو جواب اچھے طریقے سے دے سکیں، نہ کہ ہمیں شرمندہ ہونا پڑے اپنے نبی کے آگے. آپ لوگ اپنے سسرال میں پردے میں رہیں. اگر آپ جوائنٹ فیملی میں ہیں تو میں ریکویسٹ کرتی ہوں تمام لڑکیوں کو کہ اپنے پردے میں رہیں، کیونکہ دیور سے پردہ اسلام میں آیا ہے، کیونکہ دیور اور بھابھی کا رشتہ حرام قرار دیا گیا ہے. آپ لوگ اپنے پردے میں رہیں، آپ لوگ اپنے لمٹس میں رہیں، اپنے اخلاق کو اچھا کر دیں، اپنے ساس سسر کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آئیں. آپ یہ نہ دیکھیں کہ آپ اچھا کر رہے ہیں اور وہ آپ لوگ کے ساتھ کیا کریں. آپ اپنی طرف سے اچھا کریں، کیونکہ آپ لوگ نے جواب دینا ہے نا اللہ کو، تو یہ سوچ کے اچھا کریں. اپنی خاطر بہترین سے بہترین کریں، اور ہر دن اپنی ڈائری پہ یہ بات ضرور نوٹ کریں کہ آج میں نے ایک ایسی نیکی کی ہے کہ مجھے یقین ہے کہ اس بات پہ اللہ پاک مجھے جنت عطا کرے گا. ہر دن ایک نئی نیکی آپ لوگ ایڈ کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ ایک دن آئے گا کہ نیکیوں کا پیج بھر جائے گا اور آپ لوگوں کی زندگی میں سکون ہی سکون آ جائے گا. ڈائری کا ایک پیج کے درمیان ایک ایسا پیج بنائیں جہاں پہ آپ دن کی اچھائیاں بھی لکھیں اور دن کی برائیاں بھی لکھیں، اور اس دن کی برائیوں میں یہ لکھیں کہ آج آپ نے کس طریقے سے لوگوں سے بات کی، کس طریقے سے لوگوں کی بات کو مائنڈ کیا، کتنا اسٹریس لیا، یہ سب کچھ. پھر اس کے بعد آپ نوٹ کریں گے کہ آپ کی زندگی میں کس چیز کی کمی ہے اور کیا چینجنگ آنی چاہیے. میں امید کرتی ہوں آپ سب لوگوں کو میری ایسی ایک بات اچھی لگی ہوگی، یہ نصیحت اچھی لگی ہوگی، کیونکہ میرا خود کا ایکسپیرینس میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور میں جانتی ہوں کہ انشاءاللہ اللہ کسی کی بھی نیکی ضائع نہیں کرتا، اللہ کسی کا صبر ضائع نہیں کرتا، اللہ کسی سے بے انصافی نہیں کرتا، اور اللہ پاک کسی کے ساتھ برائی نہیں کرتا. آپ لوگ اپنی طرف سے بہتر کریں، انشاءاللہ ایک دن آئے گا جب آپ کی ہی زندگی میں بہت رونق ہوگی. بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ نے قیمتی وقت نکال کے میری ویڈیو سنی. مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے اور بیسٹ فیڈ بیک دیں گے. بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.